आप अगर उसको थोड़ा सा बैठ के करें तो वो हो जाती है. आई विल बी वेरी सरप्राइज कि आप ना कर पाएँ. बट एनीवे, अगर इफ़ यू स्टिल हैव अ प्रॉब्लम, मैं आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करूँगा, वो आपके लिए शायद काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे. एक दो जगह पे काफ़ी अच्छे शॉर्टकट्स उन्होंने दिए हुए हैं. बट एनीवे, तो कोई सवालात हैं तो आप बताइए इससे पहले कि हम आगे की तरफ चलें. एनी क्वेश्चन? आपके पास आवाज़ आ रही है मेरी? जी सर, आवाज़ आ रही है. ठीक है, तो कोई सवाल? नहीं सर, फिलहाल तो कोई नहीं है. फिलहाल कोई नहीं. अच्छा, वो मुझसे वो सबमिट करने में लेक्चर थोड़ी सी देर हो गई, लेकिन अब सारे लेक्चर सबमिट हो चुके हैं उस पर, जीआर के भी और क्वांटम मैकेनिक्स के. एवरीथिंग ठीक इज है ऑन सर, नेट. थैंक यू सर. ठीक है सर. सॉरी कि मेरे को डिले हो गया. ओके, ऑलराइट, सो लेट्स स्टार्ट. हम कहाँ पे थे? देखिए, ओके, लास्ट टाइम हम लोगों ने एक सेकेंड शेयर स्क्रीन. ओके, सो लास्ट टाइम हमने एंगुलर मोमेंटम जो है शुरू की थी, राइट. और ग्रिफिथ की जो किताब थी उसको हम जो फॉलो कर रहे थे. तो इसकी अपनी कैलकुलेशंस खुद से कुछ करके देखी हैं. देखिए, ये स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं. अब मैंने जैसे आपसे कहा था कि आप अगर जेटली की किताब भी देखें तो जेटली किताब में जो जो चीज़ें इसमें कुछ प्रॉब्लम्स के तौर पर दी गई, जेटली ने उसको सॉल्व किया हुआ है, या एग्जाम्पल्स में उसने उसको सॉल्व कर दिया, या प्रॉब्लम्स में उसने आगे इसको सॉल्व कर दिया. तो खासतौर पर जैसे ये आवाज सही नहीं आ 4.1 टाइप की जो इक्वेशंस हैं, जिसमें आपके जो कांस्टेंट है ए एम एल की हम कैलकुलेट करते हैं, इसकी कैलकुलेशंस इसमें जेटली ने दी हुई हैं. कुछ भी नहीं है. ये जो रेजिंग और लोअरिंग ऑपरेटर्स हैं वो एक के बाद एक लगाने होते हैं, और वो उससे ये सारे जो है फॉर्मूले निकलते चले आते हैं. अगर आपको यकीन नहीं आए तो आप जो जेटली को एक दफ़ा ट्राई करके देखें. इसी तरह ये जो 4.1 यानी कि प्रॉब्लम 4.19 है, ये सारी चीज़ें हमें जेटली ने जो है वो सॉल्व की थी. प्लीज़ किताब को एक दफ़ा देखिए. ये जो हमने 4.3.2 शुरू किया था टॉपिक, इसमें कुछ भी नहीं किया हुआ है. सिर्फ सवाल इसके कि एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर्स हैं एल स्क्वायर और एल एक्स, एल वाई एंड एल जी, उनको स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में लिखा है. ठीक है. इसका फ़ायदा आपको ये होता है कि जब हम एंगुलर मोमेंटम की बात कर रहे हैं तो वो कुछ में रोटेशनल मोशन है, और सर. क्योंकि इसमें आर. हाँ, सर, यस. आवाज नॉइसी आ रहा है सर. क्या आवाज़ कम आ आवाज रही है? सही अच्छा नहीं आ रुकिए, मैंने असल में मास्क पहना हुआ है, मैं हटाता हूँ. कम आ रहा है सर. सामने कोई फैन हाँ, लग रहा है. फैन फैन ऑन है आपके पास? आपने क्या कहा, ज़रा फिर से कहिएगा, आपकी आवाज़ ज़रा कम थी. हेलो. हाँ, सर, ज़रा फिर. सामने आपके सामने लग रहा है फैन ऑन है सर. आवाज थोड़ा गड़बड़ आ रहा है सर. अब बताइए, अब कुछ बेहतर हो? सर, अब कुछ आवाज बेहतर? में थोड़ा नॉइसी आ रहा है. नॉइसी मींस. ये असल में यहाँ पे थोड़ा कमरे का एको है शायद. अब कुछ बेहतर हुई है आवाज़ आपकी? हम्म? आवाज़ कुछ बेहतर हुई है? हेलो. हेलो. मे भी सर उनके अकबर के नेट उसका प्रॉब्लम हो, इंटरनेट का. हाँ, हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे तो कोई ऐसे नहीं है. ओके, सो लेट्स बिगिन. ऑलराइट. तो देखिए, ये आगे बढ़ने से पहले इस पर थोड़ा सा हम रिवाइज कर लें, ताकि हमें अंदाज़ा हो जाए कि हम एग्जैक्टली कहाँ पे थे. तो देखिए, ये जो क्वेश्चन 4.123 लिखी हुई है, ये सिर्फ डेल को उसने स्फेरिकल कोऑर्डिनेट के अंदर लिखा हुआ है. हाँ, अभी थोड़ी देर पहले मैं आपसे ये कह रहा था, क्योंकि देखिए जब हम एंगुलर मोमेंटम की बात कर रहे हैं, तो एक उसमें जो है एंगुलर मोशन, या ये कहें कि जो होता है रोटेशनल मोशन उसके अंदर इन्वॉल्व है. तो स्फेरिकल सिमेट्री वहाँ पे जो है वो
انوالو ہو جائے گی. تو اچھا رہے گا کہ ہم وہاں پہ اسفیریکل کوآرڈینیٹ ہم جو استعمال کریں. تو اس سے پہلے جو ہم نے آپریٹر سارے جو دیکھے ہیں جیسے ایل اسکوائر, ایل ایکس, ایل وائی, ایل زی, ایون ایل پلس, ایل مائنس ٹائپ کے جو آپریٹرز ہیں ان کو بھی ہم اسفیریکل کوآرڈینیٹس کے اندر لکھ سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے تھوڑی سی ہمیں محنت کرنی پڑتی ہے, اور وہ یہ کہ دیکھیے 4.123 کے اندر ڈیل آپریٹرس نے یہاں پہ لکھ کے دکھایا ہے, آپ لوگ سے میرے خیال سے واقف ہوں گے. جس طرح آپ پارشل بائی پارشل ایکس پلس پارشل بائی پارشل وائی اینڈ پارشل بائی پارشل زی لکھا کرتے تھے, ایگزیکٹلی وہی چیز لکھی ہوئی ہے بٹ ان دا اسفیریکل کوآرڈینیٹس. اور ہمیں معلوم ہے کہ اینگولر مومنٹم جو ہے وہ آر کراس پی ہوتا ہے, تو آر بیسکلی یہاں پر ہے, اور یہ جو پی ہے, پی ہمیں جو ہے وہ بیسکلی بنانا پڑتا ہے, کیونکہ آپ دیکھیں یہ جو ڈیل جو آیا ہے تو اس وجہ سے آیا ہے کہ یہ ایچ کٹ بائی آئی کے ساتھ ملٹیپلائی ہو رہا ہے, تو یہ بیسکلی پی لکھا ہوا ہے, یعنی کہ ہم نے لینئر مومنٹم کو آپریٹر فارم میں لکھ دیا ہے کیونکہ ہم کوانٹم میکینکس کر رہے ہیں. تو جب ہم اس کو ایکسپینڈ کریں گے, کیونکہ یہ آر جو ہے وہ اس پورے ڈیل کے ساتھ کراس ہو رہا ہے, تو وہ تو جو آر ہے جب ہم اس کو آر کراس کریں گے, لیٹ می رائٹ اٹ ڈاؤن, یہ ڈرا ہوا تو ہمیں آر کراس کرنا پڑے گا نا. تو یہ آر جب ہم کراس کریں گے تو آر یہاں پہ بھی آئے گا, پھر یہاں پر بھی کراس ہوگا اور یہاں پر بھی کراس ہوگا, تو جو وہ ہم نے یہاں پہ لکھا ہوا, ٹھیک ہے. تو ہمیں پتہ ہے کہ آر کراس آر والی ٹرم جو ہے وہ زیرو ہو جائے گی, تو آر کراس تھیٹا اور آر کراس فائی بچے گا. تو جس طرح آئی کراس جے کے دیتا ہے اور جے کراس کے آئی دیتا ہے اور کے کراس آئی جے دیتا ہے, بالکل اسی طریقے سے آر کراس تھیٹا ہو تو وہ ہمیں فائی دیتا ہے, اور تھیٹا کراس فائی ہو تو ہمیں آر دیتا ہے, اینڈ سو آن. تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ آر کراس تھیٹا سے ہمارے پاس فائی آئے گا, اور آر کراس فائی سے ہمارے پاس جو ہے وہ تھیٹا ٹرم آئے گی, ٹھیک ہے. تو یہ فرسٹ والی ٹرم زیرو ہو جائے گی کیونکہ وہ آر کراس آر ہے, تو کسی بھی ویکٹر کا سیلف کراس پروڈکٹ جو ہے وہ زیرو ہوتا ہے, ٹھیک ہے. تو وہ اس نے یہاں پہ کر دیا ہے کہ آر کراس تھیٹا فائی ہے, اور یہ آر کراس فائی جو ہے وہ تھیٹا ہے. چونکہ مائنس سائن اس لیے آیا کیونکہ جو سائیکلک آرڈر میں فائی کراس آر ہوتا ہے, لیکن چونکہ ہم آر کراس فائی کر رہے ہیں تو اس لیے یہاں پہ مائنس تھیٹا ہے. تو آپ دیکھیں کہ آر اس میں ریلیونٹ ہے, آر فکس ہے, تو ایل جو ہے اینگولر مومنٹم آپریٹر اسفیریکل کوآرڈینیٹ میں اس سے تھیٹا اور فائی پہ ڈپینڈ کر رہا ہے, ٹھیک ہے. تو اب یہ جو ہمارے پاس یونٹ ویکٹرز ہیں یہ ہم نے چھوٹی کلاسز سے ہم نے دیکھے ہوئے ہیں, کیونکہ آپ دیکھیں گے ایکس وائی اور زیڈ لکھے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے. اور اسی طرح فائی کو ہم نے جو ہے وہ ایکس اور وائی میں جو ہے وہ ہم نے لکھا ہوا ہے. تو یہاں پہ تھیٹا کیپ اور فائی کیپ کی جگہ پہ ہم ان دونوں کی ویلیوز ہم جسٹ پٹ کریں گے, اور اس کے بعد ہمارے پاس ایل آ جائے گا, اور وہاں سے ہم جو ایکس کمپوننٹ ہے یعنی کہ ہم جتنے بھی آئی والے کو ایک ساتھ کر لیں گے, اور جے والے جو کوافیشنٹس ہیں انہیں ایک ساتھ کر لیں گے, یا ٹرمس کو اور کے والوں کو ایک ساتھ کر لیں گے, اینڈ دیٹس ہاؤ وی آئیڈینٹیفائی ایل ایکس کمپوننٹ, ایل وائی کمپوننٹ اینڈ ایل زی کمپوننٹ, ٹھیک ہے. تو اس سے بھی آپ کو اندازہ ہوا ہوگا کہ ایل سی جو کمپوننٹ ہے اس کو لینے کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے, آپ دیکھیں کہ اس کی ڈفرینشیل ایکویشن بھی بہت آسان ہے. یہ بھی بیسکلی ڈفرینشیل ایکویشن ہے فرسٹ آرڈر, لیکن یہاں پہ تھیٹا اور فائی دونوں انوالو ہیں, یہاں پہ بہت ہی سمپل قسم کی ڈفرینشیل ایکویشن انوالو ہوئی. تو اب چونکہ ہمارے پاس ایل ایکس ایل وائی وغیرہ کی ویلیوز بھی آ گئی ہیں, تو ہم ایل پلس مائنس آپریٹرس ہیں وہ بھی ہم ڈیفائن کر سکتے ہیں, جو ہم نے اسفیریکل کوآرڈینیٹ میں یہاں پہ ڈیفائن کر لیے, جسٹ ایل ایکس پلس مائنس آئی ایل وائی, ٹھیک ہے. اور آپ کو تھوڑا سا اس میں اس طرح کے فارمولے استعمال کرنے پڑیں گے کہ جو آپ نے دیکھے ہوں گے, cos فائی پلس مائنس آئی سائن فائی ای ٹو دا پاور پلس مائنس آئی فائی, ٹھیک ہے. اور یہ چیز یہاں پہ اس طرح لکھی جا سکتی ہے, ذرا سا غور کرنا ہوگا. یہ آپ کے پاس فارمولے لکھے ہوئے ہیں, یہ ایکسپوننشیل فارم میں لکھے جا سکتے ہیں. اسی طرح جب آپ اگر ایل پلس ایل مائنس کے پروڈکٹ آپ اگر لیں تو کراس ملٹیپلائی کریں تو آپ کے پاس اس طرح کی چیز آ جائے گی. جسٹ سمپل الجبرا ہے اور کچھ بھی نہیں ہے, ٹھیک ہے. اور اسی طرح جب آپ کے پاس ایل موجود ہے, یہاں پہ اینگولر مومنٹم ویکٹر موجود ہے, تو اس کا آپ اگر میگنیچیوڈ لیں گے تو آپ کو بیسکلی ایل اسکوائر کرنا پڑے گا. تو یہ تو اور بھی آسان ہو جائے گا, کیونکہ جو آئی
کیونکہ اس کو کرنے کا دیکھیں طریقہ یہ ہوگا کہ جو بھی اس کے ایکس کمپوننٹ ہیں اس کو آپ ایکس کے ساتھ کر لیں، یعنی کہ آئی کے ساتھ جتنے بھی اس کی ٹرمز ہیں ان کو ایک ساتھ کر لیں، اور پھر جے والوں کو ایک ساتھ کر لیں اور کے والوں کو ایک ساتھ کر لیں. تو جب آپ ان کا ڈاٹ پروڈکٹ لیں گے یعنی کہ ایل ڈاٹ ایل کریں گے یعنی کہ ایل اسکوائر بنائیں گے، تو آئی والے صرف آئی کے ساتھ ڈاٹ ہوں گے، جے والے جے کے ساتھ، کے والے کے ساتھ ہوں گے، کیونکہ بقیہ جتنے بھی کراس ٹرمز ہوں گی وہ ساری زیرو ہو جائیں گی کیونکہ یہ سارے آرتھوگونل کوآرڈینیٹ سسٹم ہے. ٹھیک ہے، تو ان دیٹ کیس یور ایل اسکوائر بیکم ویری سمپل. ٹھیک ہے، اور یہ جو ہمارے پاس ڈفرینشیل ایکویشن ہے، اگین یہ اسٹینڈرڈ ایکویشن ہے، اور اس کے سولوشنز معلوم ہے کہ اس طریقے سے لکھے جا سکتے ہیں. رائٹ، یہ ہم نے پچھلی دفعہ بھی جو ہے دیکھے ہوئے ہیں. اور جو سمپل ہمارے پاس ایل زی والی ایکویشن ہے وہ تو بہت ہی آسان ہے، اس کو ہمارے لیے سالو کرنا. ٹھیک ہے، تو وہ بھی ہم نے ابھی پچھلے جو ہمیں لیکچرس تھے وہ ہم نے دیکھے ہیں. اور خاص طور پہ یہ جو ایل اسکوائر والی ٹرمز ہیں، یہ اس کے سولوشن جو ہیں وہ ہمارے پاس اسپیریکل ہارمونکس کے فارم میں جو ہے وہ آیا کرتے ہیں. تو ایچ ایل اسکوائر اور ایل زی یہ وہ سارے وہ ہیں آپریٹرز ہیں جو کہ آپس میں کمیوٹ کرتے ہیں. ایک منٹ رکیے گا، کچھ سائن ڈاکومنٹ میرا بل ہے سر، تنخواہ. تو یہ جو تینوں آپریٹرز ہیں 4.133 میں ان کی آئگن ویلیو ایکویشنز دی ہوئی ہیں کہ ایچ جب سائی پہ آپریٹ ہوتا ہے تو ہمیں انرجی دیتا ہے، ایل اسکوائر جب سائی پہ آپریٹ ہوتا ہے تو وہ ہمیں ایچ کا اسکوائر اور میگنیچیوڈ آف اینگولر مومنٹم دے دیتا ہے، اور ایل زی جب سائی پہ آپریٹ ہوتا ہے تو وہ ایم ایچ کا ٹائمز ایم جو ہے وہ دے دیتا ہے. یہ بیسکلی میگنیٹک کوانٹم نمبر ہمیں وہ دیا کرتا ہے. ٹھیک ہے، اچھا یہ یہاں تک تو ہم نے خیر اس کو دیکھ ہی لیا، اور پھر یہ ہمارے پاس ریڈیل ویو ایکویشن لکھی ہوئی ہے. جو چیز ہم اور اس نے اصل میں دیکھیے یہ جو 4.22 کے اندر یہ ساری چیزیں اس نے جو ہے وہ کر دی ہیں، اس نے ایز این ایکسرسائز کے طور پہ دے دی ہیں، جو کہ ہمیں زیٹیلی نے وہ سارے اسٹیپس کیے ہوئے ہیں کہ جو کہ یہاں پہ اس نے جو ہے ایکسرسائز کے طور پہ دیے ہوئے ہیں. ایک چیز میں آپ کو اور ایک سیکنڈ کیے گا، میں دیکھنے آگے اچھے اسپن شروع ہو. ٹھیک ہے، اسپن شروع کرنے سے پہلے میں آپ کی کچھ چیزیں اور دکھانا چاہ رہا ہوں جو اتفاق ہے کہ اس میں نہیں دی ہوئی ہیں، تو ہم سوئچ کریں گے اس کی طرف، زیٹیلی کی طرف. زیٹیلی کی تو میں تھوڑا سا اوائڈ اس لیے کر رہا تھا، اس میں بہت زیادہ ڈیٹیل دی ہوئی تھی، لیکن بہرحال وہ بھی ضروری ہے. ایک منٹ دیکھیے گا، میں آپ کو کھول کے دکھاؤں گا، میں دکھانا چاہ رہا ہوں. ایک سیکنڈ، کہاں پہ اوکے، میں شیئر کرتا ہوں آپ سے. یہ آپ کے پاس جو زیٹیلی کا آپ کو پیج دکھائی دے رہا ہے؟ جی جی سر، دکھائی دے رہا ہے. اوکے، دیکھیے آپ اگر اس کو غور سے دیکھیں تو میں آپ کو یہاں سے ایک دفعہ دکھا دوں. دیکھیے یہ اس کو میں تھوڑا سا اوائڈ اس لیے کر رہا تھا، اس میں بہت زیادہ ڈیٹیل ہے، لیکن آپ لوگوں کے پڑھنے کے لیے یہ ٹھیک ہے کہ آر کراس وہی ساری ٹریٹمنٹ جو ابھی آپ نے گرفت میں دیکھی ہے وہی کچھ اس نے یہاں پر بھی کی ہوئی ہے، کوئی نئی چیز نہیں ہے. لیکن جو ایکسٹرا چیزیں ہیں وہ اس طرح کی ہیں کہ اس نے کمیوٹیٹرز وغیرہ کافی زیادہ اس نے سالو کیے ہوئے ہیں، تو جیسے ایکس ایل ایکس پی ایکس ایل ایکس، تو اس نے وہاں پہ ایکسرسائزز میں دیے ہوئے ہیں، وہ اس نے جو ہے وہ ایگزامپلس کے طور پہ اس نے یہاں پہ دیے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، اور پھر جنرل فارملزم جو ہے یہاں پہ دیکھیے جے سے مراد اس کی جو ہے وہ کہنا چاہیے کہ ٹوٹل اینگولر مومنٹم ہے. اس نے جے کو دیکھیے اس لیے لیا ہے یہاں پہ کیونکہ انٹرسٹنگلی جو الجبرا ہمارے پاس اینگولر مومنٹم کا ہے ایل کا،
وہی جو الجبرا ہمارے پاس اسپن کا بھی ہے انٹرسٹنگلی، ٹھیک ہے، وہی SU2 الجبرا ہے. اچھا، جب ہم ان دونوں کو ایڈ کر دیتے ہیں، یعنی کہ یہ دونوں بیسکلی L+S جو ہیں وہ اینگولر مومنٹم ہے، ایک آربیٹل اینگولر مومنٹم ہے اور ایک اسپن ہے. یہ جو انٹرنزک ہے یہ ایکسٹرنزک ہے کیونکہ اس میں R وغیرہ انوالو ہیں. تو ان کے سم کو ہم جب وہ ٹوٹل J کے ساتھ ضائع کرتے ہیں، ٹوٹل اینگولر مومنٹم ہے، تو اس نے J کے ساتھ اس لیے کیا کہ آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ اٹ ڈزنٹ میٹر کہ بعض کیسز میں اینگولر مومنٹم ہی ہوتی ہے، ہم اسپن کو اگنور کر دیتے ہیں، اور کچھ کیسز میں ہم اسپن کو نہیں لیتے، صرف اینگولر مومنٹم لے رہے ہوتے ہیں. تو in any case whether we chooses S or L+S or only L, I mean all this formalism will remain the same. چاہے وہ آپ اسپن کے لیے کر رہے ہوں، چاہے اینگل مومنٹم کے لیے کر رہے ہوں، یہی کمیوٹیٹر الجبرا جو ہے وہ سیم رہے گا. تو یہ سوچتے ہوئے اس نے بجائے یہاں پہ وہ L یا S لیتا، اس نے J استعمال کیا ہے، ٹھیک ہے. اور وہ سارے فارملزم جو ابھی آپ نے اس سے پہلے گرفت میں دیکھا ہے، وہی دیکھیے سارا کچھ کر کے وہ اس نے آپ نے L+L- لکھا تھا، یہ اس کو J+J- کہہ رہا ہے، اور وہ سارا کچھ کرا کے اس نے فائنلی یہ چیز نکالی ہے جو وہاں پہ اس نے زبانی لکھی ہے، وہ اس نے کیلکولیٹ کر دی ہے. اور کیلکولیٹ کرنے کے بعد خاص طور پہ یہ جو چیز میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ جو وہاں پہ اس نے ایکسرسائز کے طور پہ دی ہوئی ہے، وہ اس نے یہاں پر باقاعدہ کیلکولیٹ کر کے نکالی ہے. تو یہ سمپل الجبرا ہے، اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں. جو مجھے آپ کو یہاں پہ دکھانے کا مقصد ہے، اور وہ یہ ہے کہ دیکھیے ان تمام جو ہم الجبرا یہاں پہ دیکھ رہے ہیں، اس کی ہم میٹرکس ریپرزنٹیشن بھی جو ہے دیکھ سکتے ہیں اور کر سکتے ہیں، اور بعض دفعہ اس کی ہمیں آئگن ویلیوز وغیرہ معلوم کرنے کے لیے بجائے الجبرک میتھڈ استعمال کرنے کے ہمیں جو اس کی جو دوسری فارمز ہیں وہ بھی دیکھنی پڑ جاتی ہیں. تو دیکھنے بظاہر یہ ہمیں سمپل ایکویشن لگ رہی ہے، لیکن ہم اس کو 2x2 کے میٹرکس کے فارم میں یا 3x3 کے یا ان سو آن مختلف ڈائمنشن کے میٹریسز کے اندر ہم ان ایکویشنز کو لکھ سکتے ہیں. تو اس نے ایک دو بڑی انٹرسٹنگ ایگزامپلس بھی ہیں، وہ اگر ہم دیکھیں گے تو ہمیں اندازہ ہو جائے گا کہ یہ جو ایکویشنز ہیں ان کو ہم کس طریقے سے میٹرکس کے فارم میں لکھ سکتے ہیں. رائٹ، یہاں پہ دیکھیے اس نے JX² اور JY² کو بھی اس نے جو سالو کر کے دکھایا، اور ان کی آئگن ویلیوز جو ہے اس نے نکالی ہیں. یہ یاد رکھیے کہ جب بھی ہم اس طریقے کے بریکٹس میں لکھتے ہیں تو آپریٹرس کو لکھتے ہیں، تو اس کا مطلب جو ہوتا ہے وہ ایوریج ویلیو ہے. تو ہم نے اسکوائر کیا اور ان کی ایوریج ویلیو نکالی ہے، ٹھیک ہے. اوکے، تو یہ تو سارا وہ چل رہا ہے. ہاں، اب آ رہی ہے میٹرکس ریپرزنٹیشن. فارمولے سارے وہی رہیں گے. جو چیز ہمیں یاد رکھنی ہے وہ کچھ اس طرح کی ہے کہ فرض کریں کہ ہمارے پاس یہ J+- ہے، ٹھیک ہے. اس کی اگر ہم میٹرکس ریپرزنٹیشن دیکھنا چاہیں، JX کی دیکھنا چاہیں، JY کی دیکھنا چاہیں، اینڈ سو آن. ایون آپ کے پاس اگر JZ ہو تو اس کی بھی آپ ریپرزنٹیشن جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں. اسی طرح L² کی بھی لکھ سکتے ہیں مثال کے طور پہ. اور یہ ساری جو ہم نے فارمولے نکالیں، یہ سارا جو کام کر رہے ہیں، یہ سارے کا سارا جو ہے وہ SU2 الجبرا جو ہے وہ اس کے انڈر میں آتا ہے. ابھی تک ہم نے یہاں پر J کی کوئی ویلیو فکس نہیں کی ہے. مثال کے طور پہ جیسے میں نے آپ سے کہا کہ یہ J جو ہے ول بی اے سم آف L+S اینگولر مومنٹم، رائٹ، آربیٹل اینگولر مومنٹم پلس جو اسپن ہے اس کا سم ہے، ٹھیک ہے، رائٹ. لیکن ابھی ہم نے اس میں کچھ سیٹ نہیں کیا ہے کہ L کی کیا ویلیو ہے اور S کی کیا ویلیو ہے، ٹھیک ہے، یعنی کہ ان کا سم ہو کے کیا آ رہا ہے. مثال کے طور پہ اگر ہم ایٹامک فزکس کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہاں پر اینگولر مومنٹم اور S دونوں ایڈ ہو رہے ہوتے ہیں، تو پھر J کی ویلیو جو ہے سیٹ ہوتی ہے. بعض اسٹیٹ میں J کی ویلیو 1 ہوتی ہے، 2 ہوتی ہے، اور بعض میں 3/2 بھی ہو سکتی ہے. یا اگر ہم صرف اسپن کرنے میں انٹرسٹڈ ہوں، مثال کے طور پہ یعنی کہ J=S ہو فار ایگزامپل، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ ہمیں معلوم ہے کہ فنڈامنٹل پارٹیکلز ہیں، ان کی اسپن جو ہے وہ 0 بھی ہو سکتی ہے، رائٹ،
हाफ भी हो सकती है अगर फर्मियन हो, और 1 भी हो सकती है, और 3/2 भी हो सकती है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि हम उसी लिहाज से इस जे की जो डायमेंशन हैं वो हम सेट कर सकते हैं, ठीक है, और उसका सारा जो है वो अलजबरा या उसकी मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन हम मालूम कर सकते हैं, ठीक है। तो एटॉमिक फिजिक्स में वी आर मोर लाइकली टू हैव कंप्लीट एल प्लस एस। ये समटाइम्स एंगुलर मोमेंटम में हम इंटरेस्टेड होते हैं, लेकिन मोस्ट लाइकली चूँकि एटॉमिक स्टेट में एंगुलर मोमेंटम, ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम और स्पिन दोनों शामिल होती हैं, तो वहाँ मामला ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होते हैं। अच्छा, ये स्मॉल जे और कैपिटल जे का भी फ़र्क देख लीजिए। ये सारा कुछ हमें एटॉमिक फिजिक्स से मिल रहा होता है। देखिए, अगर हम इंडिविजुअली तौर पे एल को ऐड करें, यानी कि तमाम स्टेट जो भी इन्वॉल्व हैं उन वहाँ पर एंगुलर मोमेंटम को ऐड करें तो कैपिटल एल बन जाता है। व्हाट आई मीन इज़ दैट कि एल इज़ द सम ऑफ आई, और हमने स्मॉल एल कर दिया, ठीक है, आई टू एन, तो उसका सम हो गया। इसी तरह स्पिन एस, सम ऑफ फॉर एग्जांपल जे एस जे अप टू एन, तो इनको मिला के आपने जे बनाया। अच्छा, बाज़ दफ़ा क्या हो रहा होता है कि ईट इंडिविजुअल तौर पे हम एंगुलर मोमेंटम और स्पिन को ऐड करते हैं। मिसाल के तौर पे हमने कहा कि ये अब वो ये नोटेशन की बात है, हम स्मॉल एल रखें या कैपिटल एल, हमने कहा L1 प्लस S1, तो वो J1 हो गया, ठीक है। इसी तरह J2 जो हुआ वो L2 प्लस S2 हो गया, एंड सो ऑन। तो वहाँ पर जो टोटल एंगुलर मोमेंटम होगी कैपिटल जे, वो सम होगा स्मॉल जे इसका, ठीक है। हमने यहाँ पे फर्स्ट करें ऐड कर लिया 1 to n। तो ये बेसिकली डिपेंड कर रहा होता है कि हम किस तरीके से चीज़ों को कर रहे होते हैं। वो अगर आपने एटॉमिक फिज़िक्स देखी हो तो बेसिकली ये देखना पड़ता है कि जो हमारी ऑर्बिटल्स जो स्टेट्स हैं वो हाफ फिल्ड जो उनकी स्टेट है उससे कम है या ज़्यादा है। अगर ज़्यादा होती है तो कैपिटल जे पे जाते हैं, और अगर उससे कम होती है तो स्मॉल जे पे जाते हैं। तो इस तरह का जो कन्वेंशन है। एनीवे, तो यहाँ पर बेसिकली जो स्मॉल जे और स्मॉल कैपिटल जे में जो फ़र्क है वो बेसिकली इस तरीके का फ़र्क है, और कोई बात नहीं है। लेकिन हमें फॉर द टाइम बीइंग आपके लिए ये कैपिटल जे या स्मॉल जे वो एक ही चीज़ है, क्योंकि हम यहाँ फ़िलहाल एटॉमिक फिज़िक्स नहीं कर रहे हैं। तो अब अगर फ़र्ज़ करें कि हमारे पास जे की वैल्यू 1 हो, राइट, मिसाल के तौर पे हम वेक्टर बोसॉन्स की बात कर रहा हूँ, वहाँ पे जे इक्वल्स टू 1 है, तो उनकी एंगुलर मोमेंटम ऑपरेटर्स की मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन क्या हो। तो देखिए, अगर हमें जे स्क्वायर मालूम करना हो, जे जी मालूम करना हो, जे प्लस माइनस, जे एक्स, जे वाई, ठीक है। इसी तरह जॉइंट आइगन स्टेट निकालनी हो, जे स्क्वायर एंड जे सी, जो कि ऐड होने के बाद आएंगे, ठीक है, and verify that they form an orthonormal and complete basis. Use the matrix Jx, Jy, Jz to calculate इस तरह के आपको रिलेशन भी आप मेट्रिसेस के ज़रिए से मालूम कर सकते हैं। वेरीफाई दैट JZQ ये स्क्वायर है, मेरा ख्याल है देखना पड़ेगा ये क्यू भी है या क्या है। JZQ इज इक्वल टू एच कट स्क्वायर JZ एन जे प्लस माइनस क्यू, आप 3 दफ़ा अप्लाई करें तो इजी के बराबर है। ओके, अच्छा, अब ये देखिए कि जे इक्वल्स टू 1 है, यानी कि एंगुलर मोमेंटम, यानी कि आप इसको समझ सकते हैं कि जब मैं कह रहा हूँ जे इज इक्वल्स टू 1, तो बेसिकली इसका मतलब है कि ये हम बात कर रहे हैं एल की, ठीक है। और हमें मालूम है कि जब एल अगर 1 होता है, ठीक है, तो एम एल जो है या एम, उसकी वैल्यू जाती है -1 से 1 तक, यानी कि एम कैन हैव अ वैल्यू ऑफ 0 एंड प्लस माइनस 1, ठीक है। तो अब ये देखिए, जो ये जो नोटेशन है इसको भी ज़रा समझ लीजिए। ये जो हम इस तरह करके लिख रहे हैं, तो यहाँ पर पहली वैल्यू एल की है और दूसरी एम एल, ठीक है। या हम इसको ये भी कह सकते हैं कि जे और एम जे, इस तरह समझ लीजिए। या आगे जाके जब हम स्पिन पढ़ेंगे तो स्पिन के वक्त ये एस और एम एस हो जाएगी, ठीक है। तो ये इसकी शॉर्ट फॉर्म में लिखने की। तो हम चूँकि अभी फ़िलहाल जे की बात कर रहे हैं तो हम ये वाली नोटेशन लेंगे, तो जे और एम जे, यानी कि जो जे का प्रोजेक्शन है जेड एक्सिस के अलाउंग, ठीक है।
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم نے جے کو 1 فکس کر دیا، فکس جے اکولس ٹو 1، تو اور ہم نے کہا کہ ایم جے کی ویلیو جو ہے وہ 0 اور پلس مائنس 1 ہو سکتی ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہاں پر 3 اسٹیٹس ہونی چاہیے، 1 0، ٹھیک ہے، یا آپ اگر اس کو انکریزنگ آرڈر میں لکھیں تو ایسا کر لیں 1 اور -1 اور 1 0، مجھے کامن لگانے کی ضرورت نہیں، آپ ان کی یہ جو ہمیں ڈیراک نوٹیشن لکھی ہوتی ہے اس میں کامن لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ جانتے ہیں 1 اور 1، ٹھیک ہے۔ تو یہ 3 اسٹیٹس ہمارے پاس پاسبل ہیں جب جے اکولس ٹو 1 ہو۔ آپ کو یاد ہے کہ یہ ہم نے پچھلے کورس میں یہ پڑھا ہے کہ بیسکلی وی ول ہیو 2j + 1 اسٹیٹس، ٹھیک ہے۔ اب جے اگر 1 ہے تو 2 + 1 3 ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور اگر فرض کریں کہ یہ جے اگر ہاف ہوتا، ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس 2 اسٹیٹس ہوتی ہیں، ٹھیک، یعنی کہ اس کے 2 ہی کمپوننٹ ہوتے ہیں، جو کہ ہمیں ظاہر کرتا ہے فرمیونس میں ہوتا ہے کہ ان کی اسٹیٹ یا تو پلس ہاف ہوتی ہے یا مائنس ہاف ہوتی ہے۔ اسی طرح اگر ہم فار ایگزامپل گریویٹون کی بات کریں، جہاں پہ جے جو ہے وہ 3/2 ہوتا ہے فار ایگزامپل، تو وہاں پر ہمارے پاس 4 کمپوننٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس کی بھی ہم جو ہے اس قسم کی ریپرزنٹیشن ہم بنا سکتے ہیں۔ تو یہ جو ہمارے پاس 1 - 1 1 0 اور 1 1 لکھے ہوئے، یہ بیسکلی بیسس ویکٹرز ہیں، یہ خیال رکھیے گا۔ ہم کوئی بھی ویکٹر ان تینوں بیسس ویکٹر کے ٹرم میں اسپینڈ کر سکتے ہیں۔ یو کین تھنک آف دیز ایبسٹریکٹ نوٹیشن ایز فار ایگزامپل آئی، جے اینڈ کے فار ایگزامپل، جسٹ اس کو کمپیئر کرنے کے لیے جو آپ کا یوزول طریقہ ہے ہمیں بیسس ویکٹرس لکھنے کا۔ بٹ اس اسپیس میں جس میں کہ ہم جو اینگل مومنٹم لکھ رہے ہیں، ان میں بیسس ویکٹرز جو ہیں وہ 1 - 1 1 0 اور 1 1 ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب اگر ہم فار ایگزامپل جے اسکوائر کی ہم یہ جو ہے ریپرزنٹیشن معلوم کرنے کی کوشش کریں، تو پہلا سوال یقینی طور پہ یہ بنتا ہے کہ اس کی ڈائمینشنس کتنی ہوں گی۔ فار ایگزامپل یہ 1 × 1 کا میٹرکس ہوگا یا 2 × 2 کا ہوگا یا 3 × 3 کا ہوگا یا 4 × 4 کا ہوگا۔ تو دیکھیے اس کا جواب ہمیں یہاں سے ملے گا جب ہم نے جے کی ویلیو یہاں پہ پٹ کی، تو یہ 2j + 1 ویلیو آ گئی ہمارے پاس۔ ہمارے کیس میں 3 ویلیو ہیں، 3 بیسس ویکٹرز ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ ہمارے پاس جو اس کی جے اسکوائر کی میٹرکس ریپرزنٹیشن آئے گی وہ بھی 3 × 3 کی ہوگی، اور وہ صرف جے اسکوائر ہی کی 3 × 3 کی نہیں ہوگی، بلکہ جے ایکس، جے وائی، جے زیڈ اور اس سے ریلیٹڈ جتنے بھی آپریٹرز ہیں وہ سب کے سب 3 × 3 کے ہوں گے۔ آن دی ادر ہینڈ اگر یہ فرمیونز ہوتے، فار ایگزامپل جے اکولس ٹو ہاف والا کیس ہوتا، تو اس کیس میں ہمارے پاس آپ جانتے ہیں کہ ہاف اور پلس ہاف ہوتا اور ہاف اور مائنس ہاف ہوتا، تو اس صورت میں ہمارے پاس بیسس ویکٹر صرف 2 ہوتے ہیں، تو اس کی میٹرکس ریپرزنٹیشن بھی 2 × 2 کی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر اسی طرح فرض کریں کہ ہمارے پاس جے 3/2 کا ہوتا ہے، فار ایگزامپل اگر اینگل مومنٹم جو ہے وہ 3/2 کی ہوتی، تو آپ جب آپ 3/2 کو اس فارمولے میں رکھتے ہیں 2 + 1 جو ہمارے پاس فارمولہ ہے کہ کتنی ویلیو ہونی چاہیے جے کی، سوری ایم جے کتنی ویلیو ہونی چاہیے، تو 2 سے 2 کینسل ہوگا، تو یہ 3 + 1 یعنی کہ 4 ویلیوز آ جائیں گی۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ -3/2 سے +3/2 تک جائے گا، تو وہاں پر ایک 4 × 4 کے ہمارے پاس میٹرسز بنیں گے، ٹھیک ہے۔ تو جو جے کی ویلیو ہوتی ہے یہ ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ ہمارے پاس یہ جو آپریٹرز ہیں ان کی میٹرکس ریپرزنٹیشن کی جو ڈائمینشنس کیا ہوں گے، 2 × 2 کے یا 3 × 3 کے۔ چونکہ ایم ہمارے پاس اس کی ویلیو 3 ہے اور 3 بیسس ویکٹرز ہیں تو 3 × 3 کے۔ اب ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ جو میٹرکس ہے ہمارے پاس 3 × 3 کا، اس کے مختلف ایلیمنٹس کو ہم کیلکولیٹ کیسے کریں۔ معلوم ہے کہ یہاں پہ 1 1 ہوگا، یہاں 1 0 اور 1 -1۔ ایک چیز آپ اور بھی دیکھ لیجئے کہ یہ اس کو لکھنے کا طریقہ جو مین یہ جے اسکوائر آپ کو پتہ ہے کہ اس اسٹیٹ پہ جا کے آپریٹ ہوتا ہے، تو یہ لیفٹ ٹو رائٹ چینج ہوتی ہیں۔ دیکھیں یہ 1 1 1 0
और 1 माइनस 1, और ये ऊपर से नीचे ये सेम रहती हैं, देखिए 1 1 1 और 1 0 1 0 1 0 और 1 माइनस 1 माइनस 1 माइनस 1। इसका आप डॉट ले रहे होते हैं, इससे ये जो हमारे पास तीन जो हैं जो आई जे के या 1 माइनस 1 1 0 1 1 लिखे हुए हैं, स्टेट्स लिखी हुई हैं, तो ये टैली जाके इसके साथ डॉट होगा 1 1 के साथ, फिर ये जो दूसरी जो 2 1 लिखा हुआ है इसका 1 0 के साथ डॉट होगा, फिर ये तीसरी है तो उसका 1 माइनस 1 के साथ एंड सो ऑन। तो ये जितनी भी स्टेट हैं वो यूं और फिर यूं इस तरीके से मल्टीप्लाई हो रही हैं, जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं। तो आपको इस तरह की जो सैंडविच इक्वेशंस हैं वो सॉल्व करनी है, यानी कि जे स्क्वायर जाके इन स्टेट पे 1 1 पे अप्लाई हो रहा है और फिर उसका हम डॉट प्रोडक्ट ले रहे हैं हमें 1 1 से, ठीक है। तो अब इसका मतलब है कि हमें ये पता होना चाहिए कि जे स्क्वायर का जो ऑपरेशन है 1 क्रॉस 1 वो है क्या, जब उस पर लगेगा तो वो क्या कर रहे हैं, इसकी आइगन वैल्यू क्या है, तो वो हमने यहाँ पे देखी हुई है, बस आपको देखना पड़ेगा। समझे, ये देखिए ये जे स्क्वायर की है, इसमें हमारे पास क्रॉनिकल डेल्टा हैं जे कॉमा जे, एक ये क्रॉनिकल डेल्टा है और दूसरा एम प्राइम एम, ठीक है। ये हमें क्या बता रहे हैं, ये हमें ये बता रहे हैं कि ये जो इक्वेशन है दैट इज़ टू से जे प्राइम एम प्राइम जे स्क्वायर जे कॉमा एम, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ से मिटाई दूँ और फिर आपसे बात होती है, इसको मैंने मिटा दिया, इज इक्वल्स टू एच कट जे इंटू जे प्लस 1, ठीक है। ये बेसिकली आइगन वैल्यू है, ठीक है। ये कब आ सकती है कि जब हमारे पास जे प्राइम जे, ये क्रॉनिकल डेल्टा, दूसरा एम प्राइम एम, जब ये जे क्रॉस जे प्राइम जे, यानी कि व्हेन वी हैव जे प्राइम इक्वल्स टू जे एंड व्हेन वी हैव एम प्राइम इक्वल्स टू एम, ये कंडीशन सेटिस्फाई होंगी तो हमें पता है कि ये क्रॉनिकल डेल्टा 1 देगा और ये क्रॉनिकल डेल्टा हमें 1 देगा। इसके बरखिलाफ जब भी जे प्राइम जे के बराबर नहीं होगा ये हमें 0 दे देगा, ऐसा ही होगा ना। इसी तरह एम प्राइम एम के बराबर नहीं है तो ये 0 दे देगा। इसका क्या मतलब हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये वैल्यू हमें हमेशा डायगोनल के अंदर मिलेगी, ऑफ डायगोनल सारी 0 हो जाएंगी, क्योंकि ऑफ डायगोनल में जे प्राइम और जे डिफरेंट होंगे, एम प्राइम और एम डिफरेंट होंगे, ये उसी वक्त सेम होंगे जब हमारे पास मैट्रिक्स में डायगोनल में वैल्यूज़ आ रही हैं। क्योंकि डायगोनल में ही, क्योंकि आप अगर इसको गौर करें, आपके पास फर्स्ट करें कि एलिमेंट है 1 1 1 2 1 3, फिर आपके पास 2 1 2 2 2 3, फिर आपके पास एलिमेंट्स हैं 3 1 3 2 3 2, ठीक है। तो सिर्फ डायगोनल में वो एलिमेंट्स होंगे कि जहाँ पे हमारे पास जे और एम की वैल्यू बराबर होंगे, अदरवाइज सब कुछ 0 होंगे, तो वो बाकी सारे ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स 0 हो जाएंगे, ठीक है। और जब ये बराबर होंगे तो ये हमें जो वैल्यू आएगी, जो भी हमारे पास यहाँ जे की वैल्यू हो उसको उसमें 1 ऐड करेंगे और उससे मल्टीप्लाई करेंगे और टाइम्स एच का स्क्वायर हो जाएगा। अब हमारे केस में जे बराबर है 1 के, ठीक है, वी हैव जे इक्वल्स टू 1, तो दैट मीन्स हमारे पास कांस्टेंट टाइप की आगे वो आ रही होगी वैल्यू, यानी कि 1 टाइम्स 1 प्लस 1, ठीक है, यानी कि 2 टाइम्स एच का स्क्वायर। ज़रा यहाँ पे देखें क्या हो रहा है, देखिए इसी तरह आप देख सकते हैं कि यहाँ पे देखिए ये जे और ये एम, ये दोनों बराबर हैं, तो इसका मतलब है अब जे स्क्वायर ऑपरेट होके हमें एच का स्क्वायर जे टाइम जे प्लस 1 दे रहा है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर एम और यहाँ पर एम, यहाँ पे जे तो सेम है, लेकिन एम यहाँ पे देखें और यहाँ एम देखें फर्क है, ये 0 है ये 1 है, इसका मतलब है ये टर्म 0 हो जाएगी। इसी तरह यहाँ देखें, यहाँ m माइनस 1 है, यहाँ m1 है, तो ये टर्म 0 हो जाएगी। अब इस तरह यहाँ आइए, यहाँ पर m डिफरेंट है, यहाँ 0 1 है, यहाँ 0 है, तो ये टर्म 0 हो जाएगी। लेकिन ये जो 2 टर्म है, यहाँ पे 0 है, यहाँ भी 0, यहाँ 1 है, इसका मतलब ये ऑपरेट हो जाएगा। यहाँ हमारे पास एच कट 2 टाइम्स एच कट स्क्वायर आ जाएगी। इस तरह ये टर्म 0 होगी, ये टर्म यहाँ ये हमें वैल्यू देगी,
क्योंकि यहाँ m माइनस वन है, यहाँ भी m माइनस वन है, ठीक है। लेकिन और यहाँ से भी हमें 2 टाइम्स एच का स्क्वायर मिल जाएगा, ये चीज़ टर्म जीरो हो जाएगी, ये टर्म जीरो हो जाएगी। इसलिए आप देखें इसने 2h का स्क्वायर बाहर निकाला क्योंकि ये तो इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा था, और बाकी सारे टर्म्स कॉस्ट टर्म जीरो हैं। तो जे स्क्वायर की मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन क्या आ गई, 2h का स्क्वायर टाइम्स यूनिट मैट्रिक्स, ठीक है। बिल्कुल इसी तरह आप देखें कि जे जी के बारे में, जे जी की भी अब ज़रा देखें कि मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन निकालने के लिए हमारे पास इसकी आइगन वैल्यू होनी चाहिए। आइगन वैल्यू इक्वेशन जो हमने यहाँ से देखी है कि जे जी इस पर ऑपरेट हो रहा है, फिर हम उसको जे प्राइम एम प्राइम से डॉट ले रहे हैं, तो एच पर टाइम्स एम और फिर क्रॉनिकल डेल्टा। तो अगेन आप देख सकते हैं कि जब जे प्राइम जे के बराबर होगा और एम प्राइम एम के बराबर होगा, ओनली इन दैट केस we will have h per times m, ठीक है। तो ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स यहाँ पर भी जीरो हो जाएंगे सारे, ठीक है। ऑलराइट, तो अब आप ज़रा देखिए यहाँ पर आके यहाँ क्या हो रहा है, यही स्कीम रहेगी। अब जे स्क्वायर की जगह पे यहाँ पे आप इमेजिन करें कि यहाँ पे जे जी है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा होगा कि ये वन क्रॉस, ये जब आप यहाँ पे जे जी लेंगे तो देखिए यहाँ पे वन है, यहाँ भी वन है, इसका मतलब है एम सेम है, तो वन आ गया, वन टाइम्स एच कट। जो ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स हैं वो सारे जीरो हो गए। यहाँ माइनस वन क्यों आया, इसलिए आया कि यहाँ पे एम की वैल्यू माइनस वन है, ठीक है। तो ये माइनस वन आ गई, क्योंकि देखिए जो मेन फ़र्क है इन दोनों में वो ये है कि जहाँ पर जो जे स्क्वायर की वैल्यू है वो जे पे डिपेंड कर रही है, कैपिटल जे स्क्वायर की वैल्यू स्मॉल जे पे डिपेंड कर रही है, और जे जी की वैल्यू एम पे डिपेंड कर रही है, क्योंकि हमारे पास थर्ड कंपोनेंट जो है वो माइनस वन है, इस वजह से यहाँ पे माइनस वन आ गया, ठीक है। तो जे स्क्वायर की मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन आ गई और जे जी की आ गई, ठीक है। अच्छा, अब ज़रा जे माइनस पे देखें, ये देखें कि ये जो जे माइनस और जे प्लस जो हैं, ये इसमें जो एलिमेंट्स हैं जो डायगोनल के अंदर वो ज़ीरो हैं, वो पहले की तरह नॉन ज़ीरो नहीं है, बल्कि आपके दफ़ा यहाँ पे क्या है कि ऑफ डायगोनल एलिमेंट्स जो हैं वो हमारे पास दो एलिमेंट्स जो हैं वो नॉन ज़ीरो हैं, बाकी सारे ज़ीरो हैं। और इसी तरह जे प्लस जो है वो उसका रेप्लिका है, तो जो चीज़ यहाँ पर हमारे पास नॉन ज़ीरो है तो वो वहाँ पे ज़ीरो हो गई, और जो यहाँ ज़ीरो है वो वहाँ पे हमारे पास नॉन ज़ीरो हो गई, क्योंकि ये एक दूसरे के डिफ्लेक्शन होते हैं। पर लेट्स सी कि ये कैसे आया, ये मैट्रिक्स कैसे आया, ठीक है। उसके लिए हमें थोड़ा सा इस 5.69 को देखना पड़ेगा। देखिए यहाँ क्या होता है, जब ये जे प्लस को ले लें या जे माइनस को ले लें, ये जाके जब इन स्टेट पे लगता है जे कॉमा एम पे, तो हमें ये वैल्यू देता है एच कट स्क्वायर रूट जे इंटू जे प्लस वन माइनस, ठीक है। यानी कि आप ये देखें कि ये हिस्सा रिस्पेक्टिव कि आपके पास ऑपरेटर जे प्लस है या जे माइनस है, ये कॉमन है, एच कट टाइम स्क्वायर रूट जे इंटू जे प्लस वन। जो चीज़ तब्दील हो रही है, जो तब्दीली आ रही है वो है माइनस टाइम्स एम प्लस वन। अगर जे प्लस है तो ये वन ऐड होगा, और अगर जे माइनस है तो ये इसमें से वन सब्ट्रैक्ट हो जाएगा। एक बार एक और जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि ये हमें नॉन ज़ीरो वैल्यू देगा ओनली व्हेन जब जे प्राइम जे के बराबर हो, यानी कि हमारे पास जेस की वैल्यू सेम होनी चाहिए, ठीक है, लेकिन एम प्राइम एम प्लस वन के बराबर होना चाहिए। यानी कि अगर हम जे प्लस इस्तेमाल कर रहे हैं तो फिर हमारे पास एम प्राइम जो है वो एम प्लस वन के बराबर होगा, ठीक है। अगर फर्ज करें हमारे पास लेट्स से माइनस वन है, तो माइनस वन प्लस वन होके ये ज़ीरो हो गया, ठीक है। तो ये और एम प्राइम भी ज़ीरो होना चाहिए और एम प्लस वन भी ज़ीरो होना चाहिए, तब भी आपको नॉन ज़ीरो वैल्यू देगा, अदरवाइज ज़ीरो दे देगा, ठीक है। अगर ऑन दी अदर हैंड जब आप जे माइनस इस्तेमाल कर रहे होंगे तो फिर ये माइनस एम टाइम्स एम माइनस वन इस्तेमाल होगा, ठीक है, तब जाके ये आपको नॉन ज़ीरो वैल्यू देगा, अदरवाइज ज़ीरो दे देगा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि अब इस केस में डायगोनल वैल्यूज़ तो आ ही नहीं सकती, क्योंकि डायगोनल वैल्यूज़ उस वक्त आती हैं जब एम प्राइम प्लस टू एम होता है। अगर हम माइनस इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि एक कम वैल्यू के ऊपर ये जाके इसके बराबर होगा, ठीक है, क्योंकि माइनस वन हो रहा है, ठीक।
اور جب جے پلس استعمال کریں گے تو یہ ایک ویلیو اوپر جا کے کہ ہم جا کر ہمیں جو ہے نان زیرو ویلیو دے گا. تو یہ چیز ہم یہاں پہ جو ہے وہ کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں. اب یہاں پہ دیکھیے ہم امیجن کریں کہ ہم فرض کریں کہ جے مائنس استعمال کر رہے ہوتے بجائے جے اسکوائر کے. لیٹس سی اف وی آر یوزنگ جے مائنس. ٹھیک ہے, تو فرض کریں کہ یہاں یہ جے اسکوائر نہیں ہے, لیٹس کال اٹ جے مائنس. ٹھیک ہے, اب جب جے مائنس اس پہ لگ رہا ہے تو ایک چیز تو یہ ہے کہ ہمیں اسکوائر روٹ تو کیلکولیٹ کرنا ہے, وہ تو ایک الگ چیز ہے. وہ تو کیونکہ جے تو کامن ہے ہی, تو جے کی تو ہمارے پاس نان زیرو ویلیو آ ہی سکتی ہے. یہ پرابلم نہیں. پرابلم یہ ہے کہ وہ جو کانونیکل ڈیلٹاز ہیں خاص طور پہ ایم والے, وہ ہمیں دیکھنے پڑیں گے کہ ایم پرائم اگر ہم جے مائنس استعمال کر رہے ہیں شوڈ بی اکوز ٹو ایم مائنس ون. ایک اگر پلس والا کریں گے تو یہ ایم پلس ون ہوگا. ٹھیک ہے, تو یہ جو ہمارے پاس پہلی اسٹیٹ ہے وہ تو دیکھتے ہی پتہ چل رہا ہے زیرو ہوگی. اسی طرح یہاں دیکھیے, یہاں جب یہ جے مائنس لگے گا تو یہ اس کو مائنس ون کر دے گا. ٹھیک ہے, یہاں مائنس ون ہے, یہاں ون ہے, تو یہ بھی زیرو ہو جائے گا. اسی طرح یہ مائنس ون ہے, اچھا جے مائنس ون کو نیچے لے کے جا نہیں سکتا, تو یہ تو ویسے ہی اس کو زیرو کر دے گا, تو یہ والے ٹرم تو زیرو ہے ہی. تو اب دیکھ رہے ہیں یہ پوری جو را ہے یہاں پہ زیرو آ گیا. اب ہم یہاں آتے ہیں. اب جب جے مائنس بیسکلی ون پہ لگے گا, کیونکہ دیکھیں یہ جے مائنس یا جے پلس صرف اور صرف ایم کی ویلیوز کو چینج کرتے ہیں جو پروجیکشنز ہوتے ہیں. تو جب جے مائنس ون پہ لگا تو اس کو زیرو کر دے گا. ٹھیک ہے, جب زیرو کرے گا تو یہاں زیرو ہوگا, یہاں زیرو ہوگا, تو یہ آپ کو اس نے نان زیرو ویلیو دے گی. ٹھیک ہے, واقعہ یہاں پہ زیرو اس نے جب جے مائنس اس پہ لگا جا کے اس نے مائنس ون کر دیا, یہاں زیرو ہے تو یہ زیرو. اسی طرح مائنس ون سے نیچے جا نہیں سکتا, اگین زیرو کر دے گا. اچھا, پھر ہم یہاں پہ اگر جے مائنس کیلکولیٹ کریں تو ون سے کم زیرو ہوگا, یہاں مائنس ون ہے, یہاں زیرو ہے, تو یہ زیرو دے دے گا. اسی طرح یہاں پر ہے, اگر دیکھیں یہ جے مائنس زیرو پہ لگے گا تو ہمیں مائنس ون دے دے گا. تو مائنس ون چونکہ یہ ایک ہی چیز ہے اس نے ہمیں ون دے دیا. ٹھیک ہے, اور اگین یہ والی ٹرم زیرو ہو گئی. ٹھیک ہے, آلرائٹ. اچھا, اب ذرا سا یہاں پہ دیکھیں جو جے پلس ہے, تو وہاں پہ آپ کو یاد ہوگا میں نے جیسے آپ کو کہا تھا کہ یہاں پر جو ٹرم ہیں وہ ذرا ڈفرینٹ ہیں. یہاں پر آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ کرونیکل ڈیلٹا جو ہے وہ ایم پرائم اور ایم پلس ون کے برابر ہے. اگین اگر ہم یہاں پہ اب کی دفعہ یہ ازیوم کریں کہ یہاں پہ جے پلس ہے, ٹھیک ہے, اور یہاں پر ہم ایم پلس اور یہاں جے پلس استعمال کرتے ہیں, تو اگین یہ ون سے اوپر جا نہیں سکتا کیونکہ یہاں پر تین ہی اسٹیٹس اویلیبل ہیں, ون زیرو مائنس ون. یہ اوپر جا نہیں سکتا تو یہ پوری ٹرم زیرو ہو گئی. اچھا ہاں, یہ دیکھیں یہ اوپر جا سکتا ہے, جب اس پہ جے پلس لگے گا تو زیرو اس کو ون کر دے گا. یہاں بھی ون ہے تو یہ اس نے ہمیں ون دے دیا, ایچ کٹ اسکوائر روٹ ٹو آ گیا. ٹھیک ہے, اچھا, اور اچھا یہ بھی دیکھ لیجیے اسکوائر روٹ کی ٹو کیوں آ رہا ہے, کیونکہ اس کی وجہ ہمارے پاس یہ ہے, کیونکہ دیکھیے ہم نے کیا کیا ہے کہ ایم کی ویلیو کو آپ دیکھیں گے, ایم پلس ون کیا ہوا, گیا اگر ہم یہ والی ویلیو دیکھیں فار ایگزامپل یہ والی, ٹھیک ہے, ایم کی ویلیو زیرو تھی, ایم کی ویلیو یہاں پہ زیرو تھی, تو یہ پورا حصہ زیرو ہو گیا. اور یہاں ہم نے ون جے کی ویلیو ون تھی تو ون پلس ون ٹو ہو گیا, اسکوائر روٹ ٹو اس وجہ سے آیا ہے, ایچ کا ٹائم اسکوائر روٹ ٹو. ٹھیک, اور یہی چیز جے مائنس کے ساتھ تھی. تو اوکے, تو یہاں پر کیونکہ یہ ایم کی ویلیو کو سوری یہ جو ہے یہ جے پلس آپریٹرس کو بڑھائے گا, تو زیرو سے بڑھ کے ون ہو گئی, تو اب یہ دونوں برابر ہو گئے, تو پھر یہ ہمیں ون دے دے گا. اچھا, یہاں پہ یہ اگر بڑھائے گا اس کو جے پلس ون مائنس ون کو, تو وہ زیرو کے برابر ہوگا, تو یہاں ون ہے تو یہ آرتھوگونل ہے تو یہ زیرو ہو جائیں گے. اسی طرح ون کو بڑھایا نہیں جا سکتا تو یہ زیرو دے دے گا. اسی طرح زیرو کو بڑھا کے ون کو کر دیں گے, لیکن یہاں پہ زیرو ہے تو یہ زیرو ہو جائے گا. جب مائنس ون کو آپ انکریز کر سکتے ہیں وہ زیرو کے برابر ہوگا, تو یہ ایم
सेम हो जाएगा तो ये टर्म आपको 1 दे देगा, और बकिया टर्म आप सारी देखें 0 हो जाएंगे, क्योंकि 1 नहीं बढ़ सकता, ये टर्म 0 होगी। 0 को बढ़ा के 1 ले जाएंगे तो यहाँ -1 तो ये 0 हो जाएगा, और -1 को बढ़ा के 0 करेंगे तो यहाँ -1 तो ये 0 हो जाएगा, एंड सो। तो इस तरीके से हम इन तमाम ऑपरेटर्स की मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन हम मालूम कर सकते हैं। अब चाहे आपके पास ये एंगुलर मोमेंटम हो या चाहे स्पिन एंगुलर मोमेंटम की बात कर रहे हैं, ये सारे जो फॉर्मूले हमने देखे हैं स्टार्टिंग फ्रॉम फॉर एग्जांपल 5.67, 5.68 और 5.69, 5.70, 5.71, इट डजेंट मैटर कि ये आप इसको जे में लिखें या आप इसको एंगुलर मोमेंटम, ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम एल के साथ लिखें या स्पिन के साथ के लिए आप इस्तेमाल करें, इट डजेंट मैटर। ये सारा अलजेब्रा, ये सारी जो हम यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन बना रहे हैं, ये इसके तरीक़ा से हैं, ये टोटली डिपेंड कर रहा है जे की वैल्यू पे, या फॉर एग्जांपल अगर आप ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम की बात कर रहे हैं तो एल की वैल्यू पर, और अगर आप स्पिन की बात कर रहे हैं तो एस की बात करेगा कि स्पिन जो है वो 0 है, हाफ है, 1 है, 3/2 है, ये क्या है, ठीक है। उसके लिहाज से उसके जो प्रोजेक्शंस होंगे या उसके बेसिस वेक्टर्स तय होंगे, बेसिस वेक्टर तय हो जाएंगे तो फिर हम इसके ज़रिए से उसकी मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन तय कर सकते हैं कि कितने डायमेंशन की होगी, और फिर वो इसी तरीके से हम डॉट प्रोडक्ट ले लेके हर एलिमेंट मालूम कर सकते हैं, क्योंकि इसने लिखी यहाँ पे जे स्क्वायर किया, जे जेड, जे माइनस, जे प्लस, इसी तरह हम जे एक्स, जे वाई को भी मालूम कर सकते हैं, एंड सो ऑन। तो ये सारी जो एग्जाम्पल है ये बहुत इंटरेस्टिंग है, और ये एक वैल्यू के लिए इसने की हुई जे = 1 के लिए। अब आपको यहाँ पे जे की कोई भी वैल्यू दी जा सकती है, और उस वैल्यू को देखते हुए आप उसकी मैट्रिक्स रिप्रेजेंटेशन मालूम कर सकते हैं। आज हुआ ये है कि जूम ने चूँकि टाइम की पाबंदी हटा दी है, बावजूद इस बात के कि मैंने टाइम सेट किया हुआ था, तो जूम ने हमें इंटरप्ट नहीं किया कि आपका टाइम ख़त्म होने वाला है। मैं यहाँ फ़िलहाल अभी रोकूँगा, और आप इससे कोई सवाल करना चाहें तो आप कीजिए, क्योंकि आज हमारे यहाँ हमारी 2 क्लासेस होती हैं, एक क्वांटम मैकेनिक्स की और दूसरी जनरल रिलेटिविटी की। तो कोई सवाल है तो आप कीजिए। एनी क्वेश्चन? सर ये जे माइनस वाला एक दफ़ा दोबारा समझाएंगे थोड़ा सा, सर इसमें थोड़ी सी कंफ्यूजन हो गई एम की वैल्यू के लिए। देखो इस वजह से तुम इसके फॉर्मूले में देखो कहाँ गया, ये देखो, अगर तुम जे माइनस इस्तेमाल कर रहे हो, ठीक है, तो मुझे ये फार्मूला 5.69 ये बता रहा है कि एम प्राइम, और ये तुम्हें नॉन ज़ीरो वैल्यू उस वक्त देगा कि जब जे प्राइम जे के बराबर हो, ठीक है, और एम प्राइम बराबर हो m-1 के, एम यस एम प्राइम बी इक्वल्स टू m-1, यानी कि हमारे पास अगर पर यहाँ पर कोई स्टेट होगी, लेट्स से 1 हो, बल्कि ये क्या, हाँ 1 हो, और अगर यहाँ एम प्राइम भी 1 हो, ठीक है, तो जे उसको कम करके, जे माइनस को कम करके 0 पे लेके जाएगा। तो ये वाली स्टेट भी जब तुम इसके साथ डॉट कर रहे हो तो यहाँ पर भी एम प्राइम की वैल्यू 0 होनी चाहिए। अगर 0 नहीं होगी तो ये तुम्हें ये ओवरऑल तुम्हें 0 दे देगा, समझ रहे हो। इसी तरह अगर तुम यहाँ जे प्लस इस्तेमाल कर रहे हो, और फर्स्ट पे तुम्हारे पास एम की वैल्यू इनिशियली 0 है, तो जे प्लस इसको रेस करके 1 पे ले जाएगा। तो जब तुम इसका डॉट प्रोडक्ट ले रहे हो तो ये एम प्राइम की वैल्यू भी 1 होनी चाहिए, अदरवाइज जब तुम इसका डॉट प्रोडक्ट लोगे तो ये तुम्हें 0 दे देगा। ये मतलब है इसका। एम प्राइम शुड बी इक्वल्स टू m-1 when you are using j minus operator, and m prime should be equal to m+1 when you are using j plus operator। मतलब कहने का ये है कि देखो, मैं इसको वन नोट इस्तेमाल करूँ, वन नोट कहाँ गया,
स्टार्ट हो रहा है तो हम शेयर करते हैं कि व्हाट यू रियली मीन बाय इट। देखो अच्छा शेयर भी तो करना पड़ेगा। शेयर है सर जी। नहीं शेयर वन नोट तो शेयर नहीं था ना। देखो मैं ये कह रहा हूँ कि हमारे पास ये स्टेट लिखी हुई है, लेट्स से 1 और 0, ठीक है। अब इस स्टेट पे मैं अगर फर्स्ट करो जे प्लस ऑपरेटर लगाता हूँ, ठीक, तो जो मेरे पास फॉर्मूला है वो ये बता रहा है कि इट शुड बी इक्वल टू एच कट स्क्वायर रूट जे इंटू जे प्लस वन। तो जे मेरे पास क्या है 1 है, जे इंटू जे प्लस वन 1 प्लस 1, ठीक है। अच्छा एम, क्योंकि ये याद रखो ये जे है और ये एम है, तो एम मेरे पास 0 है, तो एम ये इसको फार्मूला हमें बताता है कि एम टाइम्स एम प्लस माइनस वन, तो मैं प्लस इस्तेमाल कर रहा हूँ तो ये 0 माइनस वन, चूँकि बाहर 0 तो एवरीथिंग विल बी 0, तो वो प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो फिलहाल इसका जवाब जो हमारे पास आ रहा है वो स्क्वायर रूट 2 आ रहा है, ठीक है। ये 1 0 का, और ये ऑपरेशन किया मैं जे प्लस का। अब अगर मैं इसका इसका एवरेज मालूम करना चाहूँ, क्योंकि देखो मैट्रिक्स के अंदर क्या हो रहा है, जब तुम उसका एलिमेंट मालूम कर रहे हो तो बेसिकली एक किस्म का एवरेज ही है ना। तो हमें मालूम है कि ये हमें उस वक्त वैल्यू देगा कि जब यहाँ पर लिखा हुआ वो स्टेट हो जो कि खुद भी 100 हो, ठीक है। अगर ये स्टेट 100 नहीं होगी तो ये तुम्हें नॉन ये तुम्हें ज़ीरो दे देगा, क्योंकि इसके इसका डॉट प्रोडक्ट जो है वो ज़ीरो हो जाएगा। क्यों? उसकी वजह ये है कि हम जो फार्मूले इस्तेमाल कर रहे हैं उसके तहत होता ये है कि जब हम जे प्लस इस्तेमाल करते हैं किसी स्टेट के ऊपर जे एम पे, तो इट शुड बी इक्वल्स टू एच का स्क्वायर रूट जे इंटू जे प्लस वन और माइनस एम टाइम्स एम प्लस वन, ठीक है। और जे जे प्राइम जे और क्रॉनिकल डेल्टा एम प्राइम एम प्लस वन, ये होता है, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे जे प्राइम और एम प्राइम करें तो उसी सूरत में ये मैट्रिक्स एलिमेंट हमें जो है नॉन ज़ीरो वैल्यू देता है। तो अब अगर ये देखो कि यहाँ पर ये एम की वैल्यू है, अगर ये दोनों बराबर नहीं है तो ये हमें ये अगर बराबर हैं तो हमें ये वैल्यू दे देगा। अदरवाइज़ इसके अलावा कोई भी स्टेट होगी उसमें जब हम ये इसको कैलकुलेट करेंगे तो वो हमें ज़ीरो दे देगा वैल्यू। और सेम इज़ ट्रू अगर हम यहाँ पे जे माइनस इस्तेमाल करें। मिसाल के तौर पे अगर हम यहाँ पे जे माइनस इस्तेमाल करते तो फिर हमें जो देखना पड़ता वो ये था कि एम माइनस यानी कि एम प्राइम शुड बी इक्वल टू एम माइनस वन। तो उसमें क्या होता है कि उसमें भी अगर फर्ज करो ये 1 से ये जे प्लस ओके। एक बात और याद रखो कि मैंने यहाँ पे एक गलती की और मुझे एकदम एहसास हुआ, क्योंकि तो मैंने ये इस्तेमाल किया तो आई वाज डूइंग अ मिस्टेक। ये 1 के बराबर 10 वाली स्टेट के साथ नहीं होगा, बल्कि क्या करना पड़ेगा, ये 0 1 सॉरी, क्योंकि जे प्लस जाके इसको बढ़ा रहा है ना, तो ये 1 1 स्टेट के साथ होगा। समझ रहे हो? समझ आई बात? क्योंकि देखो यहाँ पर जो वो इसमें जो प्लस वाले के साथ कंडीशन होती है वो ये होती है कि एम प्राइम एम प्लस वन, यानी कि एम प्राइम बराबर होना चाहिए एम प्लस वन के। तो यहाँ पर अगर ज़ीरो है तो ज़ीरो प्लस वन क्या होगा, 1 होगा, तो ये 1 के साथ में नॉन ज़ीरो वैल्यू देगा, ठीक है। और अगर यहाँ पर माइनस होगा तो फिर ये अगर फर्स्ट करो तो यहाँ पे जे माइनस इस्तेमाल करो, तो जब ये 10 पे लगेगा तो इसको कन्वर्ट कर देगा 1 माइनस वन में। तो ये फिर तुम्हें नॉन ज़ीरो वैल्यू उस वक्त देगा कि जब तुम इसको इसका डॉट प्रोडक्ट लोगे 1 माइनस वन वाली स्टेट से, तो फिर ये तुम्हें एच कट टाइम्स रूट टू देगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पर कंडीशन जो है वो एम प्राइम इक्वल्स टू एम माइनस वन की है, और जे प्लस वाले में जो कंडीशन है वो ये है कि एम प्राइम इक्वल्स टू एम प्लस वन। तो ये बुनियादी फ़र्क है, ठीक है। ये मैंने एक रिप्रेजेंटेटिव कैलकुलेशन के तौर पे कहा कि जे प्लस जब 10 पे लगा
کہ جے پلس 0 کو ریس کر کے 1 اسٹیٹ میں لے کے جا رہا ہے، تو اس کا ڈاٹ پروڈکٹ ہمیں 1 سے لینا پڑے گا، ادروائز کسی اور اسٹیٹ سے جب بھی لوگے تو وہ تمہیں 0 دے دے گا، کیونکہ یہ ساری اسٹیٹس آرتھوگونل ہیں نا. اگر یہ ایسا ہی ہے کہ تم فرض کرو کہ ایک اسٹیٹ میں تھے، لیٹ سے جے میں تھے، جے سے آگے بڑھ کے کے میں پہنچ گئے، تو جب تک کہ تم کے ساتھ اس کا ڈاٹ پروڈکٹ نہیں لوگے تو وہ سارے ڈاٹ پروڈکٹ میں وہ 0 ہو جائیں گے. تو ایسا ہی ہوگا نا. جی سر ایسے ہی. ایگزیکٹلی یہی چیز یہاں پر ذرا پھر ڈفرینٹ انداز میں لکھی ہوئی ہے، بٹ اٹ از دا سیم تھنگ. یہ روٹیشن تھوڑی سی ایبسٹریکٹ ہیں، بٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دا سیم تھنگ. اور کوئی سوال؟ ٹھیک ہے سر، آ گئی سمجھ. اور کوئی لوگ سوال کرنے میں انٹرسٹڈ ہوں؟ Any other question? ہاں یا نا کہہ ہی سکتے ہو. سر میرے پاس نہیں ہے، میرے پاس نہیں ہے. باقی لوگوں کے پاس کوئی ہے نہیں کیا؟ اگر نہیں ہے تو ٹھیک ہے، پھر ہم اس کو بھی روکتے ہیں. اس کو دیکھیے طریقہ یہ ہوگا کہ اس کے جو بقیہ ریلیشنز ہیں وہ آپ ایک دفعہ خود سے ٹرائی کریں. ٹھیک ہے. یہ کیونکہ دیکھیے جب تک کہ یہ آپ میں نے سمجھا تو دیا ہے، لیکن یہ سارا گیم ہے سیکھنے کا، کرنے کا. اس طرح میں بار بار کہتا رہا ہوں کہ کرکٹ جب تک آپ کھیلیں گے نہیں آپ نہیں سیکھ سکتے میچ دیکھ کے کہ کیا ہوا سمجھانے سے. تو یہ جو جتنے بھی میٹریسز ہیں جو نام ہم نے بنائے ہیں، ان دفعہ ذرا خود سے ٹرائی کریں ان فارمولوں کو دیکھتے ہوئے جو ابھی میں نے آپ کو بتایا ہے. 5.67 سے لے کے اور 5.71 تک ہمیں فارمولے دیے ہوئے ہیں، اور انہیں کو استعمال کرتے ہوئے بہت اچھی ایگزامپل ہے 5.3 کی. اس نے کافی ڈیٹیل میں کی بھی ہے. اس نے جے اسکوائر کی بھی کافی ڈیٹیل میں کر دیا اور بقیہ آپ صرف آپریٹر چینج کرنا ہے، اور جو اس نے وہاں پہ آئگن ویلیوز دی ہوئی ہیں وہ آپ کو دیکھنی ہیں، اور اس کے لحاظ سے چیزیں سیٹ ہو جائیں گی. آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں کہ آئگن ویلیو جو پرابلم ہے یا کوشچن وہ بیسکلی 5.67 اور 5.68 ہے. بقیہ آئگن ویلیوز نہیں ہیں کیونکہ وہ لوئرنگ اور ریزنگ آپریٹرز ہیں، اور جے ایکس جے وائی کو ہم سائملٹینیسلی ایل اسکوائر کے ساتھ معلوم نہیں کر سکتے، تو وہ لوئرنگ اور ریزنگ آپریٹرز کے فارم میں لکھے جاتے ہیں. جبکہ ایل اسکوائر اور ایل زی کو ہم سائملٹینیسلی معلوم کر سکتے ہیں کیونکہ وہ ایچ کے ساتھ کمیوٹ کرتے ہیں. تو دے ہیو دا سیم سیٹ آف آئگن فنکشنز. ٹھیک ہے. یہ پلیز آپ گو تھرو کریں اور لیٹس ہیو سم فن ود میتھمیٹکس. تو ابھی ہم اس کو رن کرتے ہیں اور پھر تھوڑا سا جنرلٹیوٹی کی طرف ہمیں کچھ دیکھنا پڑے گا کہ وہاں پر ہم کیا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو میں اس کو بھی کلاس بند کرتا ہوں.